कुछ सीखना लेकिन उस पर अमल ना करना ना सीखने के बराबर है। एक जगह से दो बार खाया जाने वाला धोखा दरअसल धोखा नहीं, आपका अपना फैसला होता है। गुर्बत एक ऐसी किताब है जिस पर तजुर्बात तहरीर होते हैं। गुर्बत एक ऐसी किताब है जिस पर तजुर्बात तहरीर होते हैं। इंसान का दिल समंदर से ज़्यादा गहरा और आग से ज़्यादा पुरअसरार होता है। कोई भी इंसान कभी चाह कर भी दूसरे इंसान को नहीं समझ सकता। अल्फाज एक ऐसा खजाना है जिसको हर जगह ज़ाया नहीं करना चाहिए। जो शख्स अपनी ज़बान और ख्वाहिशात पर काबू नहीं रख सकता तो वो किसी की ज़िंदगी से नहीं बन सकता। इंसान को उतना भी मुतासिर नहीं होना चाहिए कि वो खुद की ज़िंदगी से ही बेजार होने लगे। अगर तुम अपने राज खुद नहीं छुपा सकते तो दूसरों को बता के उनसे राजदारी की उम्मीद मत रखो। सच्चाई पर पूरी तस्दीक और बुराई पर बगैर तस्दीक और बगैर सोचे समझे यकीन कर लेना इंसानी फितरत की सबसे बड़ी निशानी है। खुश रहने के लिए ज़रूरी है कि दूसरे लोगों के साथ हमदर्दी से पेश आएं। किसी भी मज़हब का पूरा मकसद मोहब्बत, हमदर्दी, सब्र, आजिज़ी और माफ़ी को आसान बनाना है। पुरसकून ज़हन अंदरूनी ताकत और ख़ुद एतमादी लाता है, लिहाजा ये अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप खुद को दुखों से आज़ाद करना चाहते हैं तो लोगों से उम्मीदें वाबस्ता करना छोड़ दो। ना तो अंधेरे को अंधेरे से ख़त्म किया जा सकता है और ना ही नफ़रत को नफ़रत से, इसलिए हमेशा मोहब्बत की ज़रूरत पड़ती है। इंसान के अंदर से कमज़ोर होने की सबसे बड़ी वजह उसके अपनों की तरफ से मिलने वाले धोखे होते हैं। लाखों कमाने वाले से ज़्यादा वो बंदा खुश रहता है जो लाहासिल चीज़ों के बजाय हासिल चीज़ पर खुश हो। सबसे बेहतर विरासत जो आइंदा नस्लों के लिए छोड़ी जा सकती है वो है अच्छा चलन और बुलंद किरदार है। लोग अपनी मंजिल तक जाने के लिए मुख्तलिफ रास्ते तलाश करते हैं। अगर कोई आपके साथ आपके रास्ते पर नहीं चल रहा तो इसका मतलब ये हरगिज़ मत समझें कि आपका रास्ता गलत है। दर्द आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है, उसको अपने अंदर जज़ब करें और उससे खुशी में तब्दील करें। अगर आप लोगों को सिखाएंगे नहीं कि वो आपके साथ कैसा सलूक करें, वो हमेशा आपके साथ बदतमीज़ी से ही पेश आएंगे, क्योंकि जिस ज़्यादती पर खामोशी अख्तियार कर ली जाए वो जारी रहती है। अगर कोई शख्स आपसे बदतमीज़ी करता है तो आपको कभी भी उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। अपनी बदतमीज़ी का हमेशा मुंह तोड़ जवाब दें। बदतमीज़ और घटिया लोगों को आईना ज़रूर दिखाएं, तभी आपकी इज़्ज़त होगी। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे और अपनी बदतमीज़ी पर खामोश रहेंगे तो उन्हें एक और चांस मिल जाएगा और वो अगली बार दोबारा यही काम फिर करेंगे। उस ज़िंदगी में लोग सिर्फ आपकी मदद करने का दिखावा करते हैं। कभी भी किसी ऐसे शख्स से मोहब्बत ना करें जो आपके साथ ऐसा सलूक करे जैसे आप उसके लिए अनजान हों। ज़िंदगी में तीन चीज़ें बहुत अहम हैं: तब्दीली, इंतखाब और असूल। अगर आप एक मर्द को तालीम दे रहे हैं तो आप एक शख्स को तालीम देते हैं। अगर आप एक औरत को तालीम दें तो आप पूरे ख़ानदान को तालीम देते हैं। थोड़ी सी बेसब्री बड़े मंसूबों को ख़राब कर देती है। शरीफ इंसान को अपनी गलतियों से ज़्यादा अपनी शराफत की कीमत अदा करनी पड़ती है। किसी की नज़रों में अपनी हैसियत देख लेने के बाद
اس جگہ پر دستک دینا خود اپنی بےزتی کرنے جیسا ہے۔ انصاف کے لیے اکیلے لڑنا پوری دنیا پر حکمرانی کرنے سے بہتر ہے۔ جن کے پاس زندگی جینے کے لیے آسائشیں اور سہولیات نہیں ہوتی، انہیں لوگوں سے ہم اپنی زندگی کے سب سے اعلیٰ سبق سیکھتے ہیں۔ اپنے مخالفین کے سامنے کبھی آنسو مت بہائیں، ان کے سامنے ہمیشہ آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہونی چاہیے۔ سوچ سمجھ کر لوگوں پر اعتبار کریں، کیونکہ ہمدرد انسان ہی سب سے بڑا گھاؤ اور درد دینے کا باعث ہوتا ہے۔ پریشان ہونے کے بجائے ہمیشہ خوش رہنے کی کوشش کرو، کیونکہ پریشانی سے تکلیفیں دور نہیں ہوتیں بلکہ انسان کا آج کا سکون بھی چلا جاتا ہے۔ ڈر سے بڑا کوئی وائرس اور ہمت سے بڑی کوئی ویکسین نہیں۔ سچ بول کر بھول جائیں، کیونکہ جھوٹ بول کر اسے عمر بھر یاد رکھنا پڑتا ہے۔ الفاظ چابیوں کی مانند ہوتے ہیں، ان کا احتیاط سے چناؤ کریں۔ یہ کئی دلوں کو کھول اور کئی زبانوں کو بند کر سکتے ہیں۔ بہترین کے حصول کے لیے حاصل کو کھو دینا بے وقوف انسان کی نشانی ہے۔ کسی کو مجبور کر کے اپنی طرف متوجہ کرنا غلط ہے۔ زندگی میں اپنے ساتھ اکیلا رہنا سیکھیں۔ گزرے ہوئے کل کا افسوس کر کے اور آنے والے کل کے لیے پریشان ہو کر اپنے ذہنی توازن کو کبھی خراب نہ کریں۔ عقل سے خالی لوگوں کے ساتھ اپنی پریشانیوں کا ذکر کرنا ہماری بے سکونی کی وجہ بنتا ہے۔ کمزوریوں پر بہت زیادہ توجہ دینے سے انسان خود اعتمادی میں کمی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اگر کسی سے اختلاف ہو جائے تو اسی پر گفتگو کریں جس پر اختلاف ہوا ہو۔ سابقہ مسئلوں کو درمیان میں لانے سے اختلاف اور زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ہار جانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ہار سے سیکھا ہوا سبق بھی بھول جانا انتہائی گھٹیا بات ہے۔ جب آپ بات کرتے ہیں تو وہی دہراتے ہیں جو آپ پہلے سے جانتے ہیں، لیکن اگر آپ دوسروں کی بات بھی سنیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کوئی نئی بات بھی سیکھ سکیں۔ لوگوں کے رویوں کی وجہ سے اپنی زندگی کا سکون کبھی برباد نہ ہونے دیں۔ آپ کا مقابلہ خود سے ہونا چاہیے، جس میں آپ کی کوشش اپنے آج کو گزرے ہوئے کل سے بہتر بنانے کی ہونی چاہیے۔ آپ کی زندگی کا مقصد خود کو لوگوں سے یا پھر کسی خاص فرد سے بہتر بنانا نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ پہلے ٹھوکر سے سنبھلنا نہیں سیکھتے تو آپ دوسری ٹھوکر کے مستحق ہیں۔ امید کا ٹوٹ جانا انسان کے دکھوں میں مزید اضافے کا باعث بنتا ہے۔ دنیا میں ایسا مقام حاصل کرو کہ لوگ تم جیسا بننے کی خواہش کریں۔ وہ انسان ہنسنا بھول جاتا ہے جو دوسروں کی باتوں کو اپنے ذہن پر سوار کر لیتا ہے اور اپنی زندگی کے فیصلے دوسروں پر چھوڑ دیتا ہے۔ اگر آپ کسی بھی غلطی میں خود کو قصوروار نہیں سمجھتے تو ایک دن آپ کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ اگر کوئی شخص آپ کے الفاظ کو اہمیت نہیں دیتا اور آپ کی بات نہیں سنتا تو اس پر الفاظ ضائع نہ کریں۔ وقت آگے بڑھ رہا ہے، اپنی تبدیلی کے لیے اپنے بازو کھولیں، لیکن اپنے اقتدار کو کسی اور کے ہاتھوں میں نہ جانے دیں۔ اپنے غصے اور نفرت پر قابو رکھنے والے انسان کو میں حقیقی معنوں میں ایک ہیرو سمجھتا ہوں۔ آپ چاہے کتنا بھی پڑھ لکھ جائیں اور کتنا ہی پیسہ کیوں نہ کما لیں، لیکن اگر آپ کے پاس ذہنی سکون نہیں ہے تو یہ سب چیزیں فضول ہیں۔